हेलो गाइस, मिस्टर बैड एपिसोड 12। एपिसोड के स्टार्ट में हम जूकन और येकन को देखते हैं, जहां येकन अपना काम कर रहा होता है जबकि जूकन उसकी तरफ देख रहा होता है और उसको यही कहता है कि तुम इतना ज़्यादा काम क्यों करती हो, क्योंकि येकन एक बिज़नेस कॉल बंद नहीं होती है कि दूसरी करने लगती है, जिस पर येकन कहती है कि मैं आराम नहीं कर सकती। जोकन कहता है कि तुम थोड़ा सा आराम कर लो, जिस पर यकीन कहने लगी कि अगर मैं आराम करने लगी तो ये सारे काम कौन करेगा, फिर एम्प्लॉयज़ वगैरह का क्या होगा अगर मैं ही आराम करने लग जाऊंगी। उसको फिर से एक बिज़नेस कॉल आने लगती है कि जोकन उस कॉल को बंद कर देता है और इसको बाहर ले आता है ऑफिस से और कहता है कि आज तुम स्केटिंग करना और तुम यूनिवर्सिटी वाली येकन बन जाना जिसको किसी भी चीज़ की परवाह नहीं होती। येकन भी मान जाती है और वो उसी जगह पर आ जाते हैं और वो वाटर स्केटिंग करने लगती है। येकन बहुत ज़्यादा खुश होती है जबकि जोकन बैठा उसको देख रहा होता है। येकन को ये बात पता है कि जोकन इस तरह के एडवेंचर्स नहीं करता है क्योंकि इस बात से उसको डर लगता है। येकन जानती थी और जोकन को तो पता ही था। फिर ये दोनों पंचिंग जंपिंग वाली जगह पर आ जाते हैं जहाँ जोकन कहता है कि मैंने भी करना है। येकन उसको बहुत ज़्यादा रोकने की कोशिश करती है, उसको बार बार डराती है ताकि वो ना जाए क्योंकि येकन को पता है उसको बहुत ज़्यादा डर लगता है। लेकिन जोकन वो तो इम्प्रेस करना चाहता था, इस वजह से जैसे ही वो जंप करता है तो वो उसी वक्त बेहोश हो जाता है। लेकिन उसको उठाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करती है लेकिन वो नहीं उठता और फिर इसको हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है, जहाँ ज़ूकेन की आँख खुलती है तो येकेन डॉक्टर से बहुत ही मज़े के साथ बातें कर रही होती है। वो डॉक्टर उससे यही कहता है कि अगर अगली बार तुम लोग ऐसे एडवेंचर पर जाओ तो मुझे भी साथ लेकर जाना। उसने अपनी व्हीलचेयर भी उसे दे दी और वो बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। ज़ूकेन को तो ये सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि उसने तो ये सब कुछ येकेन को इम्प्रेस करने के लिए किया था ताकि उसकी फीलिंग का उसे पता चल सके, लेकिन ये तो नई दोस्तियाँ बनाकर बैठ गई है। फिर ज़ूकेन तो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाता है। येकेन उससे बात करने की कोशिश करती है लेकिन ज़ूकेन तो नाराज़ होता है, वो तो उसे किसी बात का जवाब ही नहीं देता है। सीन शिफ्ट होता है लेंजिंग पर, जो कि बैठ जाती है नॉवल लिखने के लिए क्योंकि वो अपने घर में आ गई थी क्योंकि लाइट तो ठीक हो गई थी, जुआन ने ख़राब की थी और अब वही ठीक कर देता है। नेंसिंग यही सोच रही होती है कि वो उसके और जुआन के बारे में क्या लिखे। जुआन ने उसको आइडिया तो दे दिया था लेकिन नेंसिंग को अब समझ ही नहीं आ रही थी कि उसी वक्त जुआन का मैसेज आ जाता है और वो कहता है कि तुम नॉवल लिखने के लिए बैठ गई हो कि नहीं। नेंसिंग को पहले लगता है कि जैसे वो इसकी निगरानी ना कर रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं था। नेंसिंग कहती है कि मैं बैठ गई हूँ लिखने के लिए, जिस पर जॉन कहता है कि अगर तुम्हें किसी भी किस्म की कोई ज़रूरत हो, कोई मटेरियल चाहिए हो तो तुम मुझसे मांग लेना, मैं तुम्हें ला कर दे दूँगा। नेल्सन कहती है ठीक, और वो मैसेज को ख़त्म कर देती है और लिखने की कोशिश करने लगती है। यह जवान बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और सोचता है कि इस तरह से उसको मेरी फीलिंग का अंदाज़ा तो हो ही जाएगा और अगर वो मुझसे किसी भी किस्म की मदद चाहेगी तो मैं उसको बता दूंगा कि लव किस तरह से होता है, किस तरह से हक करते हैं, किस तरह से किसिंग करते हैं। इस तरह से उसको मेरी फीलिंग का भी बहुत अच्छे से अंदाज़ा हो जाएगा। फिर जवान सोचता है कि मैं नंजिंग को खुद ही मैसेज करके पूछ लेता हूँ कि उसने मेरे बारे में किस किस्म का लिखा है, लेकिन फिर वो सोचता है कि अगर मैंने उससे पूछा तो कहीं उसे मेरी अटेंशन के बारे में पता ना चल जाए, तो वो अपने आप को रोक लेता है। अगले दिन जब नंजिंग और उसकी मॉम ऑफिस जाने के लिए घर से निकल पड़ती हैं तो जुआन चुपके से उनके घर में दाखिल होता है और यही कहता है कि मैंने उससे पूछने का मना किया था लेकिन देखने का तो मना नहीं किया था। फिर वो नोवेल पढ़ने लगता है जहाँ पर नंजिंग ने अपने आप को बहुत ही शरीफ और जुआन को बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक लेवल बनाया होता है, जो कि इसको बहुत ज़्यादा तंग करता है। वो इसको कहता है कि मेरे लिए खाना लेकर आओ। जब नैन्सी खाना लेकर आती है तो वो खाना बहुत ज़्यादा कम होता है और वो गुस्से से कहता है कि मुझे बहुत ज़्यादा खाना चाहिए। नैन्सी बेचारी कहती है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं और बहुत सारे जुल्म वगैरह दिखाए जाते हैं, जो देखकर जॉन को तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है क्योंकि उसने तो ऐसा कुछ नहीं सोचा था। तो फिर वो नॉवल लिखता है जिसमें वो बताता है कि जॉन किस तरह से नैन्सिंग से पहली बार मिलता है। उसे दुनिया की कुछ भी समझ नहीं होती है। नैन्सिंग उसको बताती है कि इस तरह से काम करना है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों की अट्रैक्शन होने लगती है। जॉन बैठा होता है कि नैन्सिंग उसके पास उसको किस करके जगाने लगती है। जॉन उसको पीछे कर देता है और कहता है कि लड़कियों को इतना फ्लर्टी भी नहीं होना चाहिए। जॉन जाने लगता है, नैन्सिंग उसको पीछे से हक कर लेती है और कहती है कि मैंने तुमसे पहले हैंडसम लड़का नहीं देखा, अपनी मुझसे शादी कर लो। जॉन कहता है कि नहीं। नंजिंग कहती है कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो मैं अपने आप को मार दूंगी। जॉन बेचारा
پھر مجبور ہو کر اس لڑکی سے شادی کر لیتا ہے۔ یہ ساری کہانی لکھ کر جوان وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر نینسنگ جب آتی ہے اور وہ یہ سارا ناول پڑھتی ہے اور جوان کو کہتی ہے کہ تم نے یہ سب کچھ کیوں لکھا ہے، جس پر جوان کہتا ہے کہ تمہیں اسی طرح کی کہانی لکھنی چاہیے، لوگوں کو اسی طرح کی کہانی پسند آئے گی، لو والی، رومانٹک والی، جس پر نینسنگ کہتی ہے کہ نہیں، میرے دل میں جس طرح کی امیج ہے تمہارے بارے میں نے تو تم کو اسی طرح کا بنانا ہے، اور ویسے بھی مجھے خواب میں بھی یہی آیا تھا کہ تم میری موم کو کڈنیپ کر رہے ہو اور مجھے مار رہے ہو۔ پھر جوان کہتا ہے کہ تم دکھاؤ کہ تم نے کیا ناول لکھا ہے، جس میں نینسی کہتی ہے کہ میں نے کچھ نہیں لکھا، اور وہ بات کو وہیں ختم کر کے وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ جوان اس کے بعد بھی یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ ہاں، میں نے کہا تھا اس وقت کہ میں تمہاری موم کو کڈنیپ کر لوں گا، لیکن وہ تو ایسے ہی کہا تھا، اور میں اتنا ہینڈسم ہوں، اتنا شریف ہوں، میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں۔ پھر سین شفٹ ہوتا ہے زیسی اور اس کے بوائے فرینڈ پر، جو کہ سائیکل پر آ رہے ہوتے ہیں جوان سے ملنے کے لیے ایک ریسٹورینٹ میں، کیونکہ جوان نے ان کو ارجنٹلی بلایا ہوتا ہے۔ یہ دونوں اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں تو جوان جسے کہتا ہے کہ اگر نینزنگ سے ایک وہ لڑکا ملے جس کا فرسٹ امپریشن اس کے سامنے اچھا نہ ہو، لیکن وہ بعد میں بہت زیادہ اچھا ہونے کی کوشش کرے تاکہ نینزنگ اس کو پسند کرنے لگے، تو کیا نینزنگ اس کو پسند کرے گی؟ جس پر جسی کہتی ہے کہ نہیں، وہ لوگوں کو شکلیں دیکھ کر ان کو پسند نہیں کرتی ہے، وہ ان کے ایکشن اور ان کی باتوں کو دیکھتی ہے۔ اگر پہلی بار اس کا اٹینشن اس کے لیے اچھی نہ ہو تو چاہے جتنی مرضی کوشش کر لے، وہ اس کے لیے اچھا نہیں ہو سکتا ہے۔ اور پھر سائڈ پر جاتے ہوئے کپل کو بھی اشارہ کرتی ہے اور جوان کو بتاتی ہے کہ نینزنگ چاہتی ہے کہ ناول کی طرح مین لیڈ والا ایک ہیرو ہو جو کہ اپنی گرل فرینڈ کو پروٹیکٹ کرے ہر معاملے میں اور اسے کوئی بھی ٹینشن یا اداسی نہ دے۔ جوان کو اس کی باتیں سمجھ آ رہی تھی، اور ساتھ میں بیٹھا اس کا بوائے فرینڈ وہ بھی یہ باتوں کو سوچ رہا تھا اور سمجھ رہا تھا، اور اس کو بھی ٹپس مل رہی تھی کہ وہ زیسی کو کس طرح سے خوش کر سکتا ہے۔ پھر ہم آفس میں دیکھتے ہیں جہاں نینزنگ کام کر رہی ہوتی ہے کہ جوان اس کو میسیج کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مس نینزنگ، آپ گھر جلدی آ جانا تاکہ ہم دونوں ناول کے بارے میں پیسفلی ڈسکس کر سکیں، جس پر نینزنگ کو بہت زیادہ حیرانگی ہوتی ہے اور وہ یہی کہتی ہے کہ آج میں لیٹ ہو جاؤں گی، تم غصہ مت کرنا، جس پر جوان کہتا ہے کہ میں غصہ نہیں کروں گا، میں آپ کا انتظار کرتا رہوں گا، جتنی دیر بعد تک آپ نے آنا ہے آپ آ سکتی ہیں۔ پھر ہم زوکن کو دیکھتے ہیں جو کہ یکن سے ملنے کے لیے اس کے آفس میں جاتا ہے، جہاں یکن پہلے سے اس ڈاکٹر کے ساتھ باتیں کر رہی ہوتی ہے۔ زوکن کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ اس نے اس کے پہلے بوائے فرینڈ سے جان نہیں چھڑائی تھی، اب یہ نیا بندہ آ گیا ہے اس سے ملنے کے لیے۔ وہ دونوں ایڈونچر پلان بھی کر لیتے ہیں اور پھر یہ دونوں ایڈونچرنگ گیم میں جاتے ہیں جہاں وہ بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں، اور زوکن چھپکے سے ان دونوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ پھر یہ دونوں کھانا کھانے لگتا، جس پر وہ ڈاکٹر یکن سے کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ زوکن تم کو پسند کرتا ہے، جس پر یکن کہتی ہے کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، وہ بہت اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہے اور اتنے سالوں سے ہم اکٹھے ہیں اور ابھی تک تو اس نے ایسی کوئی بھی بات نہیں کی۔ جس پر ڈاکٹر کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہے، لڑکے ہمیشہ اپنی فیلنگ کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، تم اس کی باتوں پر دھیان دینا، اس کے ایکسپریشن پر دھیان دینا، تمہیں پتہ چل جائے گا۔ یکن بھی یہ بات سوچنے لگتی ہے۔ دوسری طرف ہم نینزنگ کو دیکھتے ہیں جو کہ گھر آتی ہے تو وہاں جوان بیٹھا ہوتا ہے، اسی طرح کے بیہیو کرتا ہے کہ جیسے وہ ناول کا مین لیڈ ہیرو ہو۔ نینزنگ اس کی طرف دیکھتی ہے اور جب لائٹ چلانے لگتی ہے تو جوان اس کو روک دیتا ہے اور کہتے ہیں کہ نہیں، لائٹ مت چلاؤ، اور اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہو جاتا ہے۔